वेलकम सेकेंड ईयर बॉयज़। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, हम लोग मुताला पाकिस्तान में अपने यूनिट नंबर 2 में पाकिस्तान के इब्तदाई मसाइल के बारे में पढ़ रहे थे। जो प्रीवियस लेक्चर था उसमें मैंने आपको इंतज़ामी अमूर का मसला और उसके साथ साथ माजरीन की आबादकारी जो थी उस पर आपको लेक्चर दिया था। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जी अफवाज और फौजी साजो सामान की तकसीम। अब यहाँ पे कहते कि ये ज़रूरी था कि बरसगीर की तकसीम के बाद फ़ौजी असासों को भी दोनों नए ममालिक में तनासब के मुताबिक तकसीम कर दिया जाता, लेकिन इस मामले में भी इंसाफ से काम न लिया गया। भारत जो था वो पाकिस्तान को कमज़ोर रखना चाहता था ताकि वो भारत का हिस्सा बनने पे मजबूर हो जाए। तकसीम से पहले मुत्तहदा हिंदुस्तान का कमांडर चाहता था कि फ़ौज को ना बांटा जाए और उन्हें एक ही कमांड के तहत रखा जाए, तो मुस्लिम लीग ने उसके इस मौक़िफ़ को तस्लीम न किया और इसरार किया कि फ़ौजी वसाइल और असासे दोनों ममालिक में बांट दिए जाए। हुकूमत बरतानिया को ये मुतालबा मानना पड़ा। भारत और पाकिस्तान में तमाम फ़ौजी असासे 64 और 36% के तनासब से तकसीम कर दिए गए। मुत्तहदा भारत में 16 आर्डिनेंस फैक्ट्रियाँ काम कर रही थी और उनमें से एक भी ऐसी नहीं थी जिसे पाकिस्तान को मिलने वाले इलाकों में बनाया गया हो। भारतीय काबीना आर्डिनेंस फैक्ट्री तो क्या, इसकी मशीनरी का कोई भी पुर्जा पाकिस्तान मुंतकिल करने पर आमादा नहीं थी। काफ़ी तकरार के बाद तय पाया कि आर्डिनेंस फैक्ट्री के हवाले से पाकिस्तान को 60 मिलियन रुपए दिए जाएंगे ताकि वो अपनी आर्डिनेंस फैक्ट्री कायम कर सके। 3 जून 1947 के तकसीम हिंद के मंसूबे के मुताबिक मुत्तहदा हिंदुस्तान की अफवाज और फौजी साज सामान की तकसीम का तरीक़ाकार भी वज़ा किया गया। ये फरीज़ा सर अंजाम देने के लिए फील्ड मार्शल अचनालक को जिम्मेदारी सौंपी गई। अब इस काम के 2 पहलू थे, यानी इसे 2 हिस्सों में डिवाइड किया। एक जो थी वो अफवाज की तकसीम और अफरादी क़ुव्वत की तकसीम, और दूसरी थी फ़ौजी साजो सामान की तकसीम। बरतानवी हुकूमत ने यह फ़ैसला किया था कि हर 2 ममालिक के अलग अलग कमांडर इन चीफ होंगे, जबकि सर अचनानक बहैसियत सुप्रीम कमांडर के काम करेंगे ताकि फ़ौजी असासाजात की तकसीम मुनसिफाना तरीके से अंजाम पा सके। सर अचनानक ने बहुत मेहनत और बारीक बीनी से काम करते हुए अफवाज की तकसीम का जो पहला मरहला था उसे बहुत अच्छे तरीके से 15 अगस्त 1947 तक मुकम्मल कर लिया। यानी जो फ़ौजी जवानों और अफसरान की तकसीम का मरहला 15 अगस्त 1947 तक मुकम्मल हो गया, लेकिन इनको पहुँचने में पाकिस्तान कुछ वक्त लगा। अब इस काम की तेज़ी को देखते हुए कांग्रेस रहनुमा सख्त परेशान हुए, क्योंकि उनका मंसूबा था कि चलो अफवाज की तकसीम में कम से कम 2 साल का अरसा लगेगा और 2 साल पाकिस्तान जो है बग़ैर फ़ौज के रहेगा। तो जब अचनानक को तेज़ से काम करते हुए देखा तो उन्होंने कहा कि ये तो हमें अपना मंसूबा जो है नाकाम होता हुआ नज़र आ रहा है। तो उन्होंने क्या किया, इस पर शोर मचाना शुरू कर दिया कि जो अचनानक है वो जानिबदारी और हिंदुस्तान मुखालिफ रवैया अपना रहा है, कि वो गैर जानिबदार नहीं बल्कि जानिबदार हो रहा है, यानी एक ही की तरफ ज़्यादा फेवर कर रहा है, लिहाजा इसको फौरी तौर पर हटा दिया जाए। अचनानक को कांग्रेसी रहनुमाओं और तक माउंटबेटन जो था उसके भी पाकिस्तान मुखालिफ रवैयों का इल्म था। उसने एक खुफिया ख़त लिखा कायद-ए-आज़म को और उन्होंने कहा कि अगर मुश्तरका जो दिफाई कौंसिल है यानी जॉइंट डिफेंस कौंसिल है, अगर उन्होंने कहा कि कायद-ए-आज़म को कि अगर जॉइंट डिफेंस कौंसिल जो है इसको तहलील कर दिया गया तो पाकिस्तान जो है हमेशा के लिए उसके जो जायज़ हिस्सा है उससे महरूम हो जाएगा। और जो लॉर्ड माउंटबेटन था जो ज़ाती तौर पर भी अचनानक से खुश नहीं था, तो उसने क्या किया कि बरतानवी हुकूमत से अचनानक के हेडक्वार्टर की बंदिश और इंग्लिस्तान बुलाने के अहकामात जारी कराने में कामयाब हो गया। इस तरह पाकिस्तान जो था वो अपने जायज़ फ़ौजी साजो सामान से महरूम कर दिया गया
اور جو بچا کچھ فوجی سامان پاکستان کو دیا گیا وہ زنگ آلود اور ٹوٹا پھوٹا تھا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ تو تھا ہمارا آج کا جی افواج اور فوجی ساز و سامان کی تقسیم کا مسئلہ۔ نیکسٹ جو ہمارا آج کا مسئلہ تھا وہ ہے جی نہری پانی کا مسئلہ، یعنی جو دریائی پانی کا مسئلہ تھا۔ اور یہ نہری پانی کا جو مسئلہ تھا یہ بھی ریڈ کلف ایوارڈ کی وجہ سے پیدا ہوا، کیونکہ ایوارڈ کے تحت پنجاب کے علاقوں کی جو تقسیم تھی وہ غیر منصفانہ تھی۔ اب وہ سوچے کہ تقسیم برصغیر نے دریاؤں کی قدرتی بہاؤ پر اثر ڈالا۔ بین الاقوامی قانون کے مطابق دریا کا قدرتی راستہ برقرار رکھا جاتا ہے، اور جن 2 یا زیادہ ممالک سے دریا گزرتا ہے وہ اس کے پانی سے مستفید ہوتے ہیں۔ کوئی ملک دریا کا رخ بدل کر کسی دوسرے ملک کو آبی وسیلے سے محروم نہیں کر سکتا۔ برصغیر میں بھی اس حوالے سے بحران پیدا ہوا۔ پنجاب اور سندھ کو دریائے سندھ اور اس کے معاون دریا جہلم، چناب، راوی، ستلج اور بیاس سیراب کرتے آ رہے ہیں۔ پنجاب 2 حصوں میں تقسیم ہوا تو دریاؤں کی بھی تقسیم عمل میں آئی۔ راوی، ستلج اور بیاس بھارت کی سرزمین سے گزر کر پاکستان میں داخل ہوتے ہیں، تو بھارت سے انصاف کی توقع کبھی بھی نہیں کی جا سکتی۔ جو پنجاب کے علاقوں کی غیر منصفانہ تقسیم تھی اور دریائے راوی پر مادھو پور اور دریائے ستلج پر فیروز پور کے ہیڈ ورکس بھارت کے حوالے ہوئے۔ ان ہیڈ ورک سے نکلنے والی جو نہریں تھیں وہ پاکستانی علاقے میں واقع تھی اور ایک بہت بڑے علاقے کو سیراب کرنے کا ذریعہ تھی۔ 1 اپریل 1948 کو بغیر اطلاع کیے بھارت نے پاکستان کی طرف آنے والا جو پانی تھا اسے بند کر دیا اور مطالبہ کیا کہ پاکستان اس پانی کی قیمت ادا کرے گا۔ اب پنجاب کی جو زرخیز زمینیں تھیں ان کے لیے پانی آب حیات کا درجہ رکھتا تھا۔ بھارت کی طرف سے پانی کی بندش سوکھے اور قحط کا باعث بن سکتی تھی، کیونکہ پاکستان کی زراعت کا دار و مدار زیادہ تر دریائے پانی پر ہے، اور ایک بڑی زیادتی ریڈ کلف کی سربراہی میں بننے والی حد بندش اس نے سرحد کا تعین کرتے وقت جو ہے سارے ہیڈ ورکس جو تھے وہ بھارت کے حوالے کر دیے، اور یہ سازش پاکستانی زراعت اور معیشیت کی تباہی کا سبب بن سکتے تھے۔ لہٰذا پاکستان کا جو تھا ایک وفد ہنگامی بنیادوں پر دہلی پہنچا اور عارضی طور پر بھارت کے ساتھ ان کی شرائط کے مطابق پانی کی ترسیل کے لیے معاہدہ طے کر دیا۔ چونکہ بھارت پنجاب کی سرزم زمین کو بنجر صحرا میں تبدیل کر کے پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچانا چاہتا تھا، لہٰذا اس مسئلے کے مستقل حل کے لیے پاکستان نے اقوام متحدہ میں درخواست کی۔ انہوں نے عالمی بینک سے پاکستان نے مدد کا اعلان کیا ہے، اور عالمی بینک برائے ترقی و تعمیر نو کے صدر نے اپنی خدمات اس مسئلے کے حل کے لیے پیش کی، جس کو دونوں ممالک نے 1952 میں ایکسیپٹ کر لیا۔ مذاکرات کی رفتار کافی سست رہی اور بالآخر 19 ستمبر 1960 کو دو معاہدوں پر بھارت کے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو اور پاکستان کے صدر فیلڈ مارشل محمد ایوب خان نے دستخط کر دیے۔ یہ 2 معاہدے سنتاس اور سنتاس ترقیاتی فنڈ کے نام سے جانے جاتے ہیں، اور اس کا یہ کن منصوبوں کے تحت کیا ہوا؟ ان منصوبوں کے تحت یہ ہوا کہ 3 مغربی دریا سندھ، جہلم، چناب پاکستان کے لیے، اور مشرقی دریا راوی، بیاس اور ستلج بھارت کے حصے میں آگے کے 3 جو دریا تھے ان پر حق مان لیا گیا جی راوی، ستلج اور بیاس پر بھارت کا، اور 3 دریا جو ہے سندھ، جہلم اور چناب پاکستان کو سونپ دیے گئے۔ منگلا اور تربیلا 2 بڑے ڈیم اور 7 لنک کینال بنائے جانے کا منصوبہ بنا۔ سنتاس منصوبے کی بدولت دریائے پانی کا مسئلہ کافی حد تک حل ہو گیا اور حکومت پاکستان کی فکر دور ہوئی۔ تو اسٹوڈنٹ آج کے تو یہ ہمارے 2 جو مسائل تھے ان کو ہم نے پڑھا۔ ان میں سے آپ نے MCQs بھی بنانے ہیں اور ان کو اپنی اسائنمنٹ پہ لکھنا بھی ہے اور یاد بھی کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔